بندگان خدا کن افراد، من ابتدای مقداری از بهترین و بدترین ها رو عرض میکنم. شما میدونید که کلا دین در 3 حوزه کار میکنه. یک، حوزه اعتقادات، 2 حوزه اخلاق، 3 حوزه احکام. اعتقادات، اخلاق و احکام. در حوزه اعتقادات بهترین عقیده، در حوزه اخلاق بهترین اخلاق، در حوزه احکام و قوانین هم میگیم بهترین قوانین. حالا میخوایم در رابطه با بهترین و بدترین با هم آشنا بشیم. शुरू में बेहतरीन और बदतरीन खुराक के सिलसिले में कुछ बातें बयान करूंगा। 3 के तालीमात 3 हिस्सों में तकसीम होती हैं। एक आदात यानी अकायद उसूल दीन, और दूसरे अखलाक, और तीसरे अहकाम। अब यहाँ पर देखना यह है कि अकायद में सबसे बेहतरीन अकीदा क्या है और अखलाक में सबसे बेहतरीन और तरीन अखलाक, और इसी तरह से अहकाम और कवानीन में सबसे बेहतर और सबसे बरतर अखलाक कवानीन और अहकाम कौन कौन से हैं। این عناوین رو من میدم برادران و خواهران اساتید به طلابی که اهل تحقیقاً میتوانند خودشون تحقیق کنند. اولین نکته بگیم بهترین رب و بدترین رب چیست؟ خب عنایت کنید. بهترین رب معبود و بدترین رب و مربوب کیه؟ به قرآن مراجعه کنید. قرآن می‌فرماید بهترین رب خدای واحد قهار است. بدترین رب اون ربی است که غیر الله تبارک و تعالی باشد. سوره یوسف آیه 39. ارباب متفرقون خیر ام الله الواحد القهار. این جناب یوسف در زندان برای زندانی ها کلاس داره. میگه اگر ما خدایان متفرقی را معبود قرار بدیم بهتر است یا یک خدا داشته باشیم، اونم خدایی که قهار باشد. ارباب متفرقون خیر ام الله الواحد قهار. از بهترین خدای واحد است، اما غیر از خدای واحد قهار بدترین رب و خدایان هستند. मैं तुल्लाब व तालिबात, असातिज़ा और मुअल्लिमात की खिदमत में एक तहक़ीक़ का उन्वान या तहक़ीक़ के चंद अनावीन पेश करता हूँ। उसमें से एक उन्वान यह है कि बेहतरीन रब कौन है और बदतरीन रब कौन है। तो कुरान मजीद में बेहतरीन रब के सिलसिले में सूरह यूसुफ की आय करीमा है, जिसमें जनाब यूसुफ ने फरमाया था कि अरबाबुन मुतफर्रिकून खैरुन अमिल्लाहुल वाहिदुल क़ह्हार, कि क्या मुतफर्रिक और जुदा जुदा और कई खुदा ये बेहतर हैं या ये खुदा जो वाहिद क़ह्हार है। तो जो परवरदिगार आलम सबसे बेहतर है वही रब सबसे बेहतर है और वो खुदावंद वाहिद क़ह्हार है। خب آدم باید معتقد به یک دین باشه. باز به قرآن مراجعه میکنیم بهترین دین و بدترین دین رو داریم. تو سوره آل عمران آیه 19 که فرمود ان الدین عند الله الاسلام.
بهترین دینی که آدم بهش باید عقیده پیدا بکند دینی است که انسان در برابر خدا تسلیم باشه که کاملترینشان دین اسلام باشد. اما بدترین دین اون دینی است که انسان رو در برابر خدا تسلیم نکنه. इंसान को किसी न किसी दीन का मोतक़िद होना चाहिए। अब ये देखना है कि सबसे बेहतरीन दीन कौन है जिसका हमें अक़ीदा रहना चाहिए। तो सूरह मुबारक आल इमरान की आयत है कि इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के नज़दीक सबसे बेहतरीन दीन इस्लाम है, यानी उसके सामने तस्लीम हो जाना और सर झुका देना। अब इसके मुकाबले में बदतरीन दीन वो होगा कि जो इंसान को परवरदिगार आलम के सामने तस्लीम होने से रोक से बेहतरीन रहबर و بدترین رهبر. دیگه مراقب باش، ببین چه کسی رو به عنوان رهبر خودت انتخاب میکنی. بله دیگه بهترین رهبری که آدم میتونه برای خودش انتخاب بکنه اون رهبری که اسوه حسنه باشه. لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه. اما بدترین رهبر اون رهبری است که انسان را به جهنم دعوت بکند. این آیه را عنایت کنید، سوره اسراء آیه 79 میگه مراقب باش که چه کسی را به عنوان رهبر انتخاب میکنیم. یوم ندعو کل اناس امام، فردای قیامت هر جمعیتی را با امامش ما میخوانیم. یعنی هر کس در دنیا هر کی رو به عنوان امام انتخاب بکنه فردای قیامت با همان امام مشهور خواهد شد. तीसरी बात यह है कि बेहतरीन रहबर और कायद और लीडर कौन है और बदतरीन रहबर और कायद और लीडर कौन है। लिहाजा हमें इस बात की ज़्यादा मुतवज्जे रहना चाहिए कि हम बेहतरीन रहबर का इंतखाब करें और उसके पीछे चलें। और बेहतरीन रहबर वो है जिसकी निशानदेही सूरह मुबारक इसरा में परवरदिगार आलम ने की है और फरमाया है कि यौम नदऊ कुल्ला उनासिम बिइमामिहिम, रोज़ क़यामत हम हर इंसान को उसके इमाम के साथ महशूर करेंगे और बुलाएंगे। अब हमें इस बात को पेश नज़र रखना चाहिए कि दुनिया में हम कौन है और बदतरीन अफराद कौन है। तो कुरान मजीद में दो गुरों का जिक्र किया गया है कि हमें ये देखना होगा कि हम कितने से हैं। कुरान ने बताया कि कुंतुम खैरा उम्मतिन, तुम बेहतरीन उम्मत हो, बेहतरीन अफराद, लेकिन शर्त यह है कि अम्र बिल मारूफ करो और नही अनिल मुनकर करो, यानी नेकियों का हुक्म दो और बुराइयों से रोको। अब इसके मुकाबले में बदतरीन उम्मत, बदतरीन अफराद वो लोग होंगे जो ना अम्र बिल मारूफ करें, यानी नेकियों का हुक्म भी न दें और बुराइयों से न रोकें। بهترین حالت انسان و بدترین حالت انسان.
از نظر روحی آیا من در بهترین حالت هستم یا در بدترین حالت هستم؟ باز قرآن میفرماید اگر انسان به یاد خدا باشد در بهترین حالته، اما اگر انسان غافل از خدا باشد در بدترین حالت روحی وجود دارد. एक और मेयार ये है कि हमें ये देखना होगा कि बेहतरीन हालत क्या है और बदतरीन हालत कौन सी है। रूही एतबार से, मानवी लिहाज से, नफ्सियाती एतबार से तो कुरान मजीद ने भी इसकी निशानदेही की और बताया कि इंसान के लिए बेहतरीन हालत ये है कि वो याद खुदा में हो, और इसके बरखिलाफ बदतरीन हालत ये हो जाएगी कि इंसान खुदा की याद से गाफिल रहे। سوره اعراف آیه 179 فرمود ولقد ذرأنا لجهنم کثیرا من الجن والانس. فردای قیامت بسیاری از مردم و بسیاری از جنه را ما اهل جهنم میکنیم. اینا کیا هستن؟ لهم قلوب لا یفقهون بها، قلب دارن اما درک ندارن، و لهم اعین لا یبصرون بها، چشم دارن ولی نمیبینن، و لهم آذان لا یسمعون بها، گوش دارن اما شنوا نیستن. قرآن میفرماد اولئک کالانعام بل هم اضل، آخرش اولئک هم الغافلون. از بدترین مردم از نظر حالت روحی کسانی هستند که غافل از یاد خدا باشند. بهترین مردم کسی هستند که به یاد خدا باشند. सूरह मुबारक आराफ की आय करीमा है जिसमें परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया कि वलक़द ज़रअना लिजहन्नम कसीरम मिनल इंस वल जिन, कि हमने इंसानों और जिन्नातों में से बहुत से लोगों को जहन्नम के लिए खल्क़ किया है, यानी वो अपने अमाल के नतीजे में जहन्नम में पहुंचेंगे। उनकी सिफत यह है कि लहुम क़ुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा, उनके पास दिल तो है लेकिन उससे सोचते और समझते नहीं है बातों को और हक बात को, और उनके पास लहुम आयुन ला युबसिरून बिहा, आंखें हैं लेकिन उसके जरिए देखते नहीं है, और वलहुम आज़ानुन ला यस्मऊन बिहा, उनके कान हैं लेकिन उन कानों से सुनते नहीं है। आखिर में परवरदिगार आलम ने फरमाया उलाइका कल अनआम, ये चौपाओं के मानिंद हैं बल्कि उससे भी गए गुजरे हैं। और आखिर में फरमाया कि उलाइका हुमुल गाफिलून, ये वो लोग हैं जो गफलत का शिकार है। बस बदतरीन इंसान, बदतरीन अफराद और बदतरीन हालत ये है कि इंसान याद खुदा से गाफिल हो, और बेहतरीन हालत और ये है कि इंसान याद खुदा में मशगूल रहे और मसरूफ रहे। و اگر آسان بشود محبوب ترین آدم نزد خدا کیا هستند؟ منفورترین افراد نزد خدا کیا هستند؟ ملاک رو باید داشته باشید که آیا ما محبوبیم نزد خدا یا خدای نزاده معصوب خدا هستیم و منفور نزد خدا هستیم. باز قرآن مشخص میکنه که ما الان چندین هفته داریم بحث میکنیم. اگر اهل توکل باشید محبوب خدا هستید، ان الله یحب المتوکلین. اگر اهل صبر باشید محبوب خدا هستید، ان الله یحب الصابرین. اما اگر از اون طرف اهل اسراف و تقصیر باشید، بله ایجاد مغضوب و منفور خدا می شود. پس ملاک و معیار محبوبیت و مغضوبیت رو هم قرآن مشخص کرده. अगर सवाल हो कि परवरदिगार आलम की बारगाह में सबसे ज्यादा महबूब कौन है और सबसे ज्यादा मनफूर और मग़ज़ूब कौन है, तो उसका भी मिलाद हमारे पास होना चाहिए, और हमें ये अपने आप को ये देखना चाहिए कि हम अल्लाह के महबूब बंदों में से हैं या अल्लाह के मनफूर और मग़ज़ूब बंदों में से हैं। तो महबूब यानी इससे पहले जो दर्स अखलाक दिया गया है उसमें
महबूब बंदों का जिक्र किया गया है। अगर हम अल्लाह पर तवक्कुल करने वाले हैं तो हम महबूब बंदों में से हैं, और अगर हम सब्र करने वाले हैं तो हम अल्लाह के महबूब बंदों में से हैं, जैसा कि आयत करीमा में है कि इन्नल्लाह युहिब्बुस साबिरीन। और अगर कोई इसराफ करने वाला और फजूल खर्ची करने वाला है तो वो अल्लाह के महबूब और मनफूर बंदों में से करार पाएगा। خلاصه سخن این است که وقتی از قرآن و اهل بیت سوال کنیم چگونه باشیم، نظر قرآن و اهل بیت اینه که تو همه زمین ها جزء بهترین ها باشیم، تو عقیده بهترین عقیده، در اخلاق بهترین اخلاق داشته باشیم و در احکام و قوانین هم تابع بهترین احکام و قوانین باشیم. खुलासा कलाम ये है कि अगर हम कुरान मजीद और अहले बैत अलैहिस्सलाम से करें कि हमें ऐसा होना चाहिए, तो ये कुरान करीम और अहले बैत हमारी रहनुमाई और हिदायत फरमाएंगे कि हमें अकीदे में सबसे बेहतरीन अकीदे का हामिल होना चाहिए और हमें अखलाक में सबसे बेहतर और बरतर अखलाक से आरास्ता होना चाहिए, और इसी तरह अहकाम में हमें बेहतरीन अहकाम और कवानीन का पाबंद होना चाहिए. یه مقدار ریزتر بشیم. اگر از قرآن سوال بکنیم خدایا من برای قیامت خودم چه رهپوشه‌ای بردارم، خدای متعال می‌فرماید تزودوا فإن خیر الزاد التقوی، بهترین زاد و دوشه‌تون برای قیامت تقوا می باشد. پس اگر میخواهیم زاد و دوشه برداریم، زاد و دوشه های دست پایین بر نداریم، بهترین زاد و دوشه را برای خود برداریم که بهترین زاد و دوشه تقواست. इससे जरा और दकीक इबारत और जुमले में बयान करना चाहते हैं कि अगर हम और खुदा आलम से सवाल करें कि हम क़यामत के लिए कैसा ज़ाद राह और कोशिश सफ़र अपने लिए फराहम करें, तो कुरान मजीद हमारी रहनुमाई करता है और फरमाता है कि तज़व्वदू फ़इन्न खैर ज़ाद अत-तक़वा, कि ज़ाद सफ़र अपने लिए मुहैया करो, ज़ाद राह इकट्ठा करो, कोशिश सफ़र तैयार करो, और बेहतरीन ज़ाद राह तक़वा इलाही है। बस हमारी जिम्मेदारी ये है कि हम अपनी आखिरत के लिए ज़ाद राह फराहम करें, और वो बेहतरीन ज़ाद राह तक़वा है, लिहाजा वो ज़ाद राह इख्तियार न करें जो बहुत ही निचले दर्जे का है और सबसे और पाइन दर्जे का है. در مقام عمل باز قرآن و روایات ما را دعوت میکنند که بهترین عمل رو انجام بدید. شما هر روز پیش از نماز اذان و اقامه میگویید، این جمله رو دوبار تکرار میکنید: حی علی خیر العمل، بشتابید به سوی بهترین عمل. پس در میدان عمل هم हमेशा सही कोई बेहतरीन अमल रो अंजाम. मकाम अमल में भी अगर हम कुरान मजीद और हदीस से दरियाफ्त करें तो वो हमें इस बात की जानिब रहनुमाई करते हैं कि अमल में भी सबसे बेहतर अमल को अंजाम दो, कि हम नमाज से पहले अजान में 3 बार ये कहते हैं कि हय्या अला खैरिल अमल, यानी सबसे बेहतर और सबसे बढ़कर अमल की जानिब दौड़ो. और به محضر امام رضا سلام الله علیه. حدیث اینه: سئل عن الرضا علیه السلام عن خیار العباد. از امام رضا سلام الله علیه سوال شده که بهترین بنده خدا چه کسی هست. جواب امام رو یک معیار برای خودمان قرار بدیم، یک میزان برای خود قرار بدیم، ببینیم طبق گفته امام رضا
ما جزء بهترین بندگان خدا هستیم یا جزء بهترین بندگان خدا نیستیم. अब इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की बारगाह में जाते हैं तो रिवायत इस तरह से है कि सोइल रज़ा अलैहिस्सलाम अन खियारिल इबाद, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से सवाल किया गया सबसे बेहतर और सबसे बरतर बंदगाने खुदा के सिलसिले में। तो इमाम ने जो जवाब इरशाद फरमाया है वो जवाब हमें उस जवाब को अपने लिए मेयार और मीज़ान करार देना चाहिए और देखना चाहिए कि वो सिफात हमारे अंदर पाए जाते हैं या नहीं। اساتید محترم و طلاب گرامی، سوال این نیست که من استاد خوب هستم یا نه، سوال این که چه کار کنم بهترین استاد باشم. سوال این نیست که من طلبه خوب هستم یا نه، چه کار کنم که بهترین طلبه بشم. این همت رو میخواد. الان این سوال کننده از امام رضا سوال نمی کند که یا امام رضا بنده خوب خدا کیا هستند، نه، از امام رضا سوال می کند بهترین بنده خدا کیا هستند. همیشه سعی کنیم بلند همت باشیم، خودمون رو بکشیم بالا و جزء بهترین ها باشیم. امام رضا 5 ویژگی را برای بهترین بندگان خدا ذکر میکند و بیاییم یک محک بزنیم خودمان را. آیا این 5 ویژگی که امام رضا میفرماد در ما هست؟ خدا رو شکر کنیم. و اگر نیست در آستانه ولادت امام رضا با امام رضا عهد ببندیم که این 5 ویژگی را در خودمان به وجود بیاوریم. असातिद गिरामी और तुल्लाब अजीज, सवाल ये नहीं है कि हम बेहतरीन उस्ताद हैं या नहीं, बल्कि हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हम किस तरह से सबसे बेहतर उस्ताद बन सकते हैं। सवाल ये नहीं है कि हम सबसे बेहतर तालिब इल्म हैं या नहीं, बल्कि हमें क्या करना चाहिए कि हम सबसे बेहतर तालिब इल्म बन जाएं। हमें बुलंद हिम्मत होना चाहिए और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने जो 5 खुसूसियात बेहतरीन बंदों के बताए हैं, उन खुसूसियात के सिलसिले में हमें अपना जायजा लेना चाहिए कि वो खुसूसियात हमारे अंदर पाए जाते हैं या नहीं पाए जाते हैं। अगर वो खुसूसियात हमारे अंदर पाए जाते हैं तो हमें खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए, और अगर वो खुसूसियात हमारे अंदर मौजूद नहीं है तो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की विलादत के मौके पर हमें परवरदिगार आलम की बारगाह में ये दुआ करनी चाहिए कि परवरदिगार हमें इन 5 खुसूसियात का हामिल बना दे जो परवरदिगार का बेहतरीन बंदा बना देती हैं. یکی از بزرگان می‌فرمود ما 3 دسته طلبه داریم. یه عده ما طلبه ها فقط جا میزنیم، یعنی هیچ گونه حرکتی نداریم. امروز ما با دیروز فرقی نمیکنه، فردای ما با امروز فرقی نمیکنیم، جا میزنیم. دسته دوم طلبه هایی هستند که فقط جار میزنیم، یعنی فقط حرف میزنیم، سر و صدا میکنیم. اما دسته سوم طلبه هایی هستیم که پرواز میکنیم، یعنی با علم و عمل روز به روز داریم به خدا و حضرت ولیعصر نزدیک میشیم. اصلا اهل جار زدن باشیم، نه اهل جار زدن باشیم، بلکه اهل تعالی و پیشرفت باشیم. एक सवाल सिर्फ तस्वीर एक मरतबा सवाल कर दिया.
اللهم صل علی محمد و آل محمد. एक बुजुर्ग आलिम दीन ने फरमाया है कि तालिब इल्म 3 तरह के होते हैं। कुछ वो होते हैं जो अपनी जगह से हिलना नहीं चाहते हैं, उनके अंदर कोई हरकत और तहर्रुक नहीं पाया जाता, उनके आज और कल में कोई फर्क नहीं होता है। और दूसरे वो हैं जो सिर्फ शोर मचाते हैं और हंगामा आराई करते हैं। और तीसरे वो तालिब इल्म हैं जो मुतहर्रिक होते हैं, परवास करते हैं और हर रोज अपने आप को खुदावंद आलम और इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ से नजदीक कर बनाने की कोशिश करते हैं। اگر میخوان جزء دسته سوم باشیم 2 بال نیاز داریم. یک بال دانش است، یک بال عمل است. یعنی با علم و عمل انشاءالله اهل پرواز باشیم. अगर हम तीसरे दस्ते में, तीसरे ग्रोह में शामिल होना चाहते हैं तो हमें 2 परों की जरूरत है। एक पर का नाम इल्म है और दूसरे पर का नाम अमल है कि हम इन दोनों के जरिए बुलंदियों तक परवाज कर सकते हैं। اما 5 خصلتی که امام رضا سلام الله علیه فرمود، اولین ویژگی بهترین بندگان خدا این است. فرمود اذا احسنوا استبشروا. هرگاه موفق به کار خوب بشن خوشحال میشن. یعنی اولین ویژگی بهترین بندگان خدا اینه که خوشحالیشون در احسان خوبی در حق دیگران می باشد. از اگر اهل احسان هستیم، اولین خصلت بهترین بنده های خدا در ما هست. اما یه عده نه، گاهی به جای احسان خوبی در حق دیگران بدی در حق دیگران می کنند. اینا جزء بدترین بندگان خدا هستند. इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की हदीस की बुनियाद पर 5 खिसाल और 5 सिफात और खुसूसियात जो बेहतरीन बंदों के हैं, उनमें पहली खुसूसियत यह है कि इज़ा अहसनु इस्तबशरू, कि जब ये कोई नेकी करते हैं तो खुश होते हैं। और अब हमें ये देखना है कि अगर हम नेकी करते हैं तो हमारी खुशहाली उस नेकी की बना पे होनी चाहिए जो हम अंजाम दे रहे हैं। लेकिन इसके बरखिलाफ कुछ लोग वो होते हैं जो लोगों के साथ बुराई करते हैं और अच्छाई नहीं करते हैं, तो वो अल्लाह के बदतरीन बंदे शुमार किए जाएंगे। بهترین استاد و استادی که علاوه بر اینکه سر کلاس با طلبه حرف میزنه، اگر بعد از کلاس هم طلبه مطلب را نفهمید از او سوال میکنه، با کمال میل در خدمت طلبه است. میگه من خوشحال میشم از اینکه کمکی به طلبه بکنم. یا طلبه ای که پایه بالاتر است به طلبه پایینتر کمک علمی میکنه. هر وقت کمک علمی میکنه خوشحال میشه. پس خوشحالی بهترین بندگان خدا زمانی است که خوبی در حق دیگران میکنه. बेहतरीन उस्ताद वो है जो क्लास में अच्छी तरीके से दर्स और सबक को पढ़ाता है, और अगर बाद में तालिब इल्म उस बात को या दर्स को नहीं समझ सका है और वो उस्ताद से पूछता है और उस्ताद इस बात पर खुश होता है कि उसने उस तालिब इल्म के मसले और मुश्किल को हल कर दिया और उसकी मदद की, तो वो बेहतरीन उस्ताद शुमार किया जाएगा। इसी तरह से बेहतरीन तालिब इल्म जो बुलंद दर्जात में तालीम हासिल करता है, अगर वो अपने निचले दर्जे के तालिब इल्मों की इल्मी मदद करता है तो वो भी बेहतरीन तालिब इल्म कहा जाएगा। और उसकी खुशहाली इस बात पे होनी चाहिए कि वो दूसरों की मदद कर रहा है और उनके साथ नेकी वाला बर्ताव कर रहा है। ویژگی دوم بهترین بندگان خدا استغفاره. فرمود به اذا اساءوا استغفروا. هرگاه تو زندگی خودشان احساس میکنن بدی کردن، گناهی مرتکب شدن، حالا یا بدی در حق خدا یا بدی در حق
بندگان خدا کردن سریع این بدی رو جبران میکنن با استغفار. لذا در روایات داریم حداقل انسان روزی 70 بار باید استغفار کنه که اگر در طول روز بدی انجام داده سریع اون بدی رو با استغفار جبران میکنه. दूसरी खसूसियत अल्लाह के बेहतरीन बंदों की है कि कि जब वो कोई बुराई करते हैं, कोई गुनाह करते हैं तो फौरन इस्तिग़फ़ार करते हैं। अब ये बुराई या गुनाह किसी अल्लाह के सिलसिले में हो, यानी अल्लाह की नाफरमानी करे, उसके हक में कोई बुराई करे, या बंदगाने खुदा के सिलसिले में कोई बुराई और बदी अंजाम दे, तो वो फौरन ही इस्तिग़फ़ार करके अपनी उस बुराई का जुबरान करते हैं, उसकी भरपाई करते हैं। तो एक खुसूसियत जो बंदगाने खुदा की है वो ये कहा गया है कि कम से कम रोजाना 70 मरतबा इस्तिग़फ़ार करें। پیشگی سوم بهترین بندگان خدا کسانی هستند که زبان شکرگزاری دارند و اذا اعطوا شکروا. اگر کسی در حق اونها لطفی بکنند از طرف مقابل تشکر میکنند و اولین تشکر رو ما باید از خدای تبارک و تعالی داشته باشیم که خودش در قرآن فرمود از کن وشکرو لی ولا تکفرون. بندگان من از من خدا تشکر کنید در برابر نعمتی که به شما دادم کفران نعمت نکنید. बेहतरीन बंदगान खुदा की तीसरी खसूसियत यह है कि उनके अंदर शुक्र अदा करने वाली जबान होती है कि इमाम ने इरशाद फरमाया कि दाऊतु शकरू, कि जब उन्हें अता किया जाता है तो वो शुक्र अदा करते हैं। जब भी कोई उनके साथ कोई नेकी करता है, कोई भलाई करता है, तो वो फौरन उसका शुक्रिया अदा करते हैं। और सबसे पहला शुक्र हमें परवरदिगार आलम का बजा लाना चाहिए कि उसने इरशाद फरमाया कि फज़कुरूनी अज़कुरकुम वशकुरूली वला तकफुरून, मुझे याद करो मैं तुम्हें भी याद रखूंगा, और मेरा शुक्र अदा करो और मेरी नेमतों का कुफरान न करो। ویژگی چهارم بهترین بندگان خدا صبر و استقامت است. صبر و استقامت فرمود و از ابتلوا صبروا. هر تو زندگی مبتلا به مشکلاتی بشوند، سختی بشوند، زود زمین نمیخورند، زود تسلیم نمیشوند، بلکه اهل صبر و استقامت می باشند. बेहतरीन बंदगान खुदा की चौथी खसूसियत यह है कि वो सब्र और इस्तिकामत और पायदारी से काम लेते हैं। इमाम ने इरशाद फरमाया वइदुत्तुलु सबरू, जब वो मुसीबतों में और परेशानियों में गिरफ्तार हो जाते हैं तो वो जल्दी परेशानियों के सामने सिफरअंदाज़ नहीं हो जाते हैं, बल्कि सब्र और इस्तिकामत से काम लेते हैं। و آخرین ویژگی بندگان خدا را امام رضا می‌فرماید بهترین بندگان خدا اهل عفو و بخشش هستند. اهل عفو و بخشش هستند، اهل کینه نیستند، اهل انتقام نیستند. فرمود و اذا ظلموا عفوا، اگر مورد ظلمی قرار گرفتن، اگر ظالم پشیمان شد، او را عفو مورد عفو بخشش قرار داده. عزیزان، همانطوری که ما بدی میکنیم در خانه خدا میریم میگیم الهی ابعد، اگر دیگران در حق ما بدی کردن و تقاضای عفو بخشش کردن، ما هم اونها رو ببخشیم. پس آخرین ویژگی رو امام رضا میفرماید بهترین بندگان خدا اهل عفو و بخشش هستند. बेहतरीन बंदगान खुदा की पांचवी खसूसियत अब वो बख्शिश है कि इमाम ने इरशाद फरमाया कि जब उनके ऊपर जुल्म ज़्यादती की जाती है, उनका बुरा करता है, तो वो दरगुजर कर देते हैं और बख्श देते हैं।
वो कीना रखने वाले और इंतकाम लेने वाले नहीं होते। जब हम कोई बुराई करते हैं, कोई गुनाह करते हैं, दरगाह इलाही में हाजिर होकर कहते हैं इलाही अल्लाह, खुदाया हम बख्शिश के तलबगार हैं। तो इसी तरह से अगर कोई हमारे साथ कोई बुराई करता है और मुआफी मांगता है और अफ़्व का तलबगार होता है, तो हमें भी उसे बख्श देना चाहिए। और आखिरी से अलैहिस्सलाम ने तीन बंदगाने खुदा की बयान फरमाई है, वो अफ़्व बख्शिश है और दरगुजर कर देना है। از خدای متعال مجددا مسئلت می‌کنیم انشاءالله ما را جزء بهترین بندگان خودش قرار بدهد. की बारगाह में दुआ करते हैं कि परवरदिगार आलम